अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। गुफ्तगू के सिलसिले को वहीं से शुरू करेंगे जहाँ हमने पिछले व्लॉग में गुफ्तगू रोकी थी। नज़र डालते हैं और जावेद शाह साहब से तज़िया लेंगे बल्दियाती इंतखाबात सूबा सिंध में और बिलखसूस कराची में इस वक्त पार्टी पोजीशन के हिसाब से कौन सी पार्टी अपना मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब हो जाएगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, और कौन सी पार्टी किसके साथ इत्तेहाद करेगी, क्योंकि इत्तेहाद के बगैर यहाँ कोई चारा नज़र आ नहीं रहा है कि कोई सिंगल पार्टी जो है अपना मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब हो। जावेद शाह साहब से इस पर खसूसी तजिया लेते हैं। जी जावेद शाह साहब। मेयरशिप के जो दौड़ चली है इसके हवाले से इस वक्त ये तो आप भी जानते हैं कि पीपल्स पार्टी अक्सरियत में लाजमी उनकी रिज़र्व सीटें आएंगी, उसके बाद मज़ीद अक्सरियत इसमें हो जाएगा। और कुछ जो इंडिपेंडेंट हैं, कुछ जो हैं छोटी मोटी तंजीमें हैं जैसे TLP का है, MKM हकीकी का एक, और 7 नून लीग के, ये भी पीपल्स पार्टी अपने खाते में ले लेगी, इनको अपने साथ अटैच कर ले डालेगी। लाजमी पीपल्स पार्टी की अक्सरियत ही रहेगी। अच्छा, अब इंडिपेंडेंट कोई हुकूमत मेयर बना नहीं सकता अपना इंडिपेंडेंट, किसी के साथ अलायंस करना पड़ेगा जो पार्टी पर। अच्छा, पार्टी अलायंस पोजीशन में जमात इस्लामी और PTI का अगर अलायंस होगा और फिर वो भी ऐसी रिजर्व सीटें मिलके, तो उनका भी एक इत्तेहाद बन सकता है, मगर वो इत्तेहाद सूदमंद आवाम के लिए साबित नहीं होगा, शहर के लिए नहीं होगा। वो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में इक़्तिदार में है, जमात इस्लामी अगर पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाती है, अलायंस करती है, तो बाखूबी शहर के मसाइल हल करने के लिए आई है ना जमात इस्लामी, कोई सियासत करने तो नहीं आई है। हालांकि PTI से ये तजर्बा जमात इस्लामी ले चुकी है। सूबाई हुकूमत के PK में जमात इस्लामी PTI के साथ थी जब नई नई इनकी हुकूमत आई थी पिछले टेनोर में इमरान खान की, तो उसमें जमात इस्लामी के साथ मामला ख़राब हो गए थे और सही नहीं चले थे। खैर वो एक अलग चैप्टर है। मगर कराची में अगर आवाम के से जो वादे किए हैं जमात इस्लामी वालों ने, उनको पूरा करना चाहती है जमात इस्लामी, तो उसको पीपल्स पार्टी के साथ अलायंस करना पड़ेगा। और आइंदा के लिए भी अगर वो उभरना चाहता है, मजीद आगे से काम करेगी तो मजीद इसको वोट मिलेंगे आगे जाके जमात इस्लामी को, MNA और MPA की सतह पे भी। तो मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी से उनको हाथ मिलाना पड़ेगा। अब इसमें जमात इस्लामी मजीद है कि हमारा मेयर, पीपल्स पार्टी पहले ही कह चुकी है कि हमारा मेयर, तो इस पे इनकी जो है ना कोई कुछ लो और दो की पॉलिसी पे अमल करते हुए मामला और नाइब मेयर की, हाँ नाइब मेयर, डिप्टी मेयर के लिए ना इस पे इनकी सेटिंग हो सकती है। अब इसके लिए मेरे इल्म में जो आया है कि अनकरीब जो सियासी बाजीगर हैं आसिफ जरदारी, उनकी सिराजुल हक से मुलाकात मुतवक्को है, जिसमें ये मेरी इत्तलात है, जिसमें नईम रहमान और ये सब कराची के अमीर जो हैं और ये तमाम लोग काबीना जमात इस्लामी की आला सतही और आला सतही वहाँ होगी, इनकी मुलाकात मुतवक्को है। इम्कान खारिज अज़ इम्कान नहीं है, ये अनकरीब होने वाली। ये मेयर का डेड लॉक ख़त्म करेगी और बिलावल भुट्टो भी इस मुलाकात में मुमकिन हो। तो कहने का मकसद ये कि ये जब होगा अलायंस पीपल्स पार्टी का और जमात इस्लामी का ही बनना चाहिए और बनेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। बासूरत दीगर कराची में कचरे के ढेर जूं के तूं पड़े रहेंगे, रोड यूं ही खुदे रहेंगे। पीपल्स पार्टी अपनी सत्ता पे जो काम करेगी, वो जो कर रही है आजकल हो रहा है जो काम, वो करते रहेंगे। बल्दिया में यही चलता रहेगा, वो फंड नहीं दे रहे, जमात वाले फंड मांग रहे हैं, जमात वाले धरना देंगे, इस पे एहतजाज करेंगे, CM हाउस का घेराव करेंगे। हाँ, अच्छा, PTI से जब पाकिस्तान की सतह पे PTM की लगी हुई है, यानी कि एक तरह के इख्तिलाफात शदीद तर हैं उनके, तो लाजमी PTI वाले अपनी सरवाइव के लिए जमात इस्लामी का कंधा इस्तेमाल करेंगे, वो भी एहतजाज में हिस्सा लेंगे कि यार कल जो हमें सीटें नहीं मिली शायद इनके तो फेल में मिल जाएं आगे जाके। तो जमात इस्लामी इस तरह अपनी सियासत को किल करेगी, आगे मुस्तकबिल में अपनी सियासत को नुकसान पहुँचाएगी। जमात इस्लामी को इस कराची शहर के अंदर अगर मज़ीद आगे पनपना है, मज़ीद तरक्की करनी है, मज़ीद वोट लेने हैं अवाम के, तो यहाँ काम करना पड़ेगा। यहाँ के अवाम का जो आपने वादे किए उनको पूरा करना पड़ेगा।
یہ وعدے آپ اسی صورت میں پورا کر سکتے ہیں جب آپ کو فنڈ ملے. فنڈ دے گی صوبائی حکومت. جب آپ کا صوبائی حکومت کے ساتھ آپ کا ہاتھ ملا ہوا ہوگا, آپ کی دوستانہ چل رہا ہوگا, کیونکہ ہمارا یہاں کا سیاسی ماحول اور کلچر ایسا ہے, ویسے تو ان کو ویسے بھی دینے چاہیے, جی جی مطلب قاعدے سے اگر یہ پی ٹی آئی کا ان کا الائنس ہو جائے, یہ بنا لیں یہاں, تو قاعدے سے شرافت کا تقاضا, مگر ایسا ہوتا نہیں پاکستان میں. تو وہ نرم گوشہ جب اس صورت میں رکھے گی پیپلز پارٹی کہ جناب یہ ہماری الائنس ہے اور ہمارا انہوں نے میئر بنا دیا تو ہم ان کا ڈپٹی میئر ہے, تو اس طریقے سے یہ کوئی آپس میں اتحاد کر سکتے ہیں. اور اسی صورت میں شہر کی بھلائی, فلاح, اور یہ جو پروجیکٹ چل رہے ہیں یہاں میگا پروجیکٹ, وہ بڑی بڑے شہر میں کام ہو رہے ہیں, تو یہ جتائے گی. اور اس میں جماعت اسلامی کا ہی نام بلند ہوگا. آپ کو کون سی پارٹی کا جاوید شاہ صاحب اس وقت میئر منتخب ہوتا ہوا مستقبل میں میں نظر آ رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میئر پیپلز آپ کو پارٹی, نظر کیا آ رہا ہے؟ پیپلز پارٹی میئر سے شپ سے ہٹے گی نہیں, کیونکہ پیپلز پارٹی کو میئر شپ کبھی بھی نہیں ملی شہر کراچی کی. ڈپٹی میئر تک آئیں وہ, میئر شپ شاید پیپلز پارٹی کو بھی نہیں ملی میری جہاں تک معلومات. اب پیپلز پارٹی پہلی مرتبہ شہر میں کراچی میں میئر اپنا لانا چاہتی ہے, صحیح. تو اس حوالے سے جماعت سے یہ آتا ہے, جماعت بھی اس سلسلے میں شہر کی نمائندگی کرتی ہے, شہر کے لوگ ہیں اس کے رہنے والے, تو وہ بھی اس میں بدد ہے کہ ہمارا میئر بنے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا میئر بنے گا. پیپلز پارٹی نے نجمی عالم کو ہاں, نجمی عالم ہے. نجمی عالم جو ہیں یہ نجیب احمد ایک رہنما ہوتے تھے جنہوں نے کراچی میں بڑی پی ایس ایف کے, ان کو شہید کیا گیا تھا, ان کے یہ بڑے بھائی ہیں, اور یہ کنٹونمنٹ بورڈ کے ابھی چیئرمین ہیں حال میں, جو کنٹونمنٹ بورڈ کے علاقے میں منتخب ہیں وہاں کے چیئرمین بنے ہوئے ہیں. تو یہ ان کو بنایا جائے گا. ان کے والد سید قوی احمد جو تھے وہ بیوروکریٹ تھے پاکستان کے, سیکرٹری لیول کے پہ کام کر چکے ان کے والد مرحوم. تو یہ اچھی خانوادہ اچھا ہے, یہ کراچی کے رہنے والے ہیں. کیا جماعت اسلامی یہ قبول اس کرے گی میں اور نائب میئر کی تو پوزیشن؟ اس میں یہ کچھ میں نے کہا نا لو اور دو کی پالیسی پہ ہوگا. جب یہ وعدے کریں گے کہ آپ کو ہم فنڈ دیتے ہیں, یہ دیتے ہیں, سارے کام کریں گے. جماعت اسلامی پہلی مرتبہ آئی ہے جیت کے, مطلب اتنے واضح اکثریت سے اتنے عرصے کے بعد, حالانکہ ان کے میئر اخوانی بھی رہے ہیں, ان کے نعمت اللہ خان بھی رہے ہیں میئر رہے, تو ان کی دو, ہاں انہوں نے کام کیا. تو میں سمجھتا ہوں ان کے دو میئر رہ چکے ہیں یہاں. ایک مرتبہ اگر جماعت اسلامی پیپلز پارٹی کو بھی چانس دے دے میئر شپ کا تو کیا مذائقہ ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں اختلافات ختم کر کے عوام کے کام کو ترقی اور عوام کے فلاح بہبود کو اس میں اولویت دی جائے اور عوام کے مسائل کو ترجیح دی جائے. اسی میں ہی بھلائی ہے دونوں پارٹیوں کی. اور اسی میں سمجھتا ہوں ان کا اتحاد جو ہے نا, الائنس پیپلز پارٹی جماعت اسلامی, یہ بے حد ضروری ہے کراچی شہر کے لیے. دونوں یہاں کا حکمرانی کر رہی ہے ایک پارٹی, ایک پارٹی حکمرانی میں آئی ہے اب, تو لازمی اور فنڈ کے حوالے سے تمام مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ اسی میں ہمارے شہر کی بقا اور مسائل کا حل چھپا ہوا ہے ان دونوں کے بہت الائنس. شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین, نیوز اینڈ ویوز میں منگل اب یوٹیوب چینل سے مرتضیٰ حسین کو اجازت دیجیے. اللہ نے